नाजरीन, एक तबका ऐसा है जो पिसा कुचला और धुतकारा जा रहा है। खुसरे, ट्रांसजेंडर और हिजड़े, इनकी कहानियां दुनिया भर के दरवाज़ों पर दस्तक दे देकर कह रही हैं कि हमारी भी शनाख्त हो। अगर वो खुदा के रास्ते पर चलें तो क्या वो बिशप पोप बन सकते हैं? क्या वो चर्च में प्रीचिंग कर सकते हैं? क्या वो आला हुद्दों पर पहुंच सकते हैं? क्या वो दानिश्वर बन सकते हैं? क्या वो खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे? उनका बाइबल में मुकाम क्या है? आए पहले एक वीडियो देखते हैं। उस वीडियो के बाद मैं चाहूँगा डॉक्टर जमील नासिर साहब इस पर रोशनी डालें। खुसरे, हिजड़े और ट्रांसजेंडर किस तरह खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे और उनका बाइबल में क्या मुकाम है। पहले मजहब पे तो मुझे इतना लेक्चर दिया, आपने कहा कि मौलवी कहते हैं ये मजहब से निकाले हुए लोग हैं। हमारे अंदर कभी फिरका देखा है? कभी खुसरों के अंदर सुना है कि शिये खुसरे अलहदा रहते हैं तो सुन्नी खुसरे अलहदा रहते हैं और बाबी खुसरे अलहदा रहते हैं और जो ईसाई खुसरे हैं वो अलहदा रहते हैं? आपने हमेशा सुना है कि खुसरे इकट्ठे ही रहते हैं। हाँ, मजहब पूछें तो सब कहेंगे मुसलमान। आगे किसी से पूछें तो कहेंगे बस मुसलमान एक ही है, मुसलमान की कौन सी किस्म। कैमरा ऑन है, बता दो लेकिन सिक्को दिखाइए। उन लोगों को आप कहते हैं कि तुम्हें मजहब का पता है। हमें मजहब सिखाने से पहले हमें सोचना तो चाहिए ना, क्या खुद फिरकों में बटे हुए और जो इकट्ठे होके एक जगह पे रह रहे हैं उनको हम कह रहे हैं कि तुम लोगों में कोई फिरका क्यों नहीं भाई, तुम लोग फिरके में बटे हुए क्यों नहीं। और फिर अगर कोई फिरके में बटा हुआ है, हमारे माशरे में पहले लोग फिरके में बटे हुए, फिरके के बाद फिर वो अमीर गरीब में बटे हुए कि एक अमीर शिया एक गरीब शिया, एक अमीर सुन्नी है एक गरीब सुन्नी है, एक गरीब वाबी है एक अमीर वाबी है। तो पहले हम फिरके में बटे, फिर हम अमीर अमारत और गुर्बत में बटे, फिर अमीर जो लोग थे उन्होंने गरीबों पे कब्जा कर लिया। ठीक है, उनको अपना गुलाम बना लिया, अपना काम करवा रहे हैं। और उन्हीं गरीबों को जब ये डर है कि भी ये इकट्ठे ना हो जाए तो उनमें लड़ाई डलवाने के लिए फिरके की फूट डाली हुई कि वो खुद फिरके की जंग में लड़े रहे और बाकी सारे बड़े आपस में बैठ के मीटिंगें करें, वो आपस में एक दूसरे को कत्ल ना करें, वो मुज़ाकरात करें, वो बैठ के बामी मुज़ाकरात से मसला हल करें। तो जो गरीब बेचारा है जो उनकी गुलामी कर रहा है वो एक दूसरे को कत्ल व गारत में लगे रहे कि भाई फिरका कत्ल कर दो, इसको जीने ना देना, ये इंसान है इसको जीने ना देना, मार डालो इसको। तो इस दुनिया से इंसान खत्म होकर सारे मर गए तो कौन जहाँ पे जिएगा, किसने जिंदा रहना है? अपना झुंड जानवरों का देख लेना। इंसान को वो अल्लाह ताला कहते हैं निशानियां उनके लिए जो अकल रखते हैं। अगर हम इर्द गिर्द जानवरों को देखें ना, अल्लाह ताला ने जानवरों की झुंड बनाया ना, देखा कभी फिरके में लड़ते एक दूसरे को? देखा एक कुत्ता दूसरे को काट खा रहा हो, या एक कुत्ता दूसरे को कह रहा हो कि मैं तुमसे ज्यादा अमीर हूँ, या एक कह रहा हो कि मेरा कद तुमसे ज्यादा लंबा है। सारे इकट्ठे झुंडों में रह रहे हैं। तो मतलब दिखाने का क्या था कि ये सारे जो स्पीशीज एक स्पीशीज है ना वो झुंड में रहती है, तो इंसान की स्पीशीज भी एक झुंड में रहती ना। फिर इंसान भी इकट्ठे होकर रहते, लेकिन इंसान इकट्ठा होकर नहीं रहा। इंसान को ताकत का नशा है, वो ताकत का नशा फिर उससे पागल करता है। फिर वो कहता है कि मैं इस ताकत के लिए क्या करूं, कैसे मैं करूं, कैसे मैं सबको मार डालूं, मैं कैसे इन पे कब्जा कर लूं बस। और खानी रोटी है 4 टाइम की। अमीर ने भी 4 रोटियां खा लेगा ज्यादा से ज्यादा, और गरीब भी उतनी रोटी खाता है। दोनों में फर्क सिर्फ इतना है कि अमीर सारा दिन बैठा रहता है तो उसके अंदर जहर बन के बीमारियां बन जाता है, गरीब वो रोटी खा के सारा दिन काम करता है तो उसका जिस्म का डीजल बन जाता है। अमीर को शुगर हो जाता है, अमीर को हेपेटाइटिस हो जाता है, अमीर को दिल के मसले हो जाते हैं। ठीक है ना, इतनी बीमारियां हो जाती हैं तौबा नाउज़ुबिल्लाह। गरीब को बुखार भी होता है तो वो चाय पीता है तो उसका ठीक हो जाता है। अमीर को बुखार होता है तो वो बड़े अस्पताल में 36,000 का बिल बनवाता है एक ड्रिप लगवाने के लिए, एक टीका लगवाने के लिए, फिर उसकी बीमारी ठीक होती है। कानून मौजूद है, इनके जनाजे जायज, इनकी सारी रसूमात जो आम इंसान के साथ होता है, मर्द के साथ या औरत के साथ जो कुछ राइट्स है उनके आइन मुताबिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, हुकूमत पाकिस्तान ने उनको ये राइट्स दिए, कानून ने उनको हक कानूनी दे दिया है। और ये कई साल बेचारे 1 सदी से ज्यादा पिसे हैं और 1 सदी के बाद जाके पाकिस्तान के अंदर उनको हकूक मिले। अब ये तो था हुकूमतों के हकूक, ये तो था आइन की बातें। सो बाइबल मुकद्दस क्या कहती है? बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, मैं ट्रांसजेंडर की बाबत बता चुका हूं बाइबल क्या कह रही है। अब हम बात कर रहे हैं ख्वाजा सराओं की बाबत और उनके राइट्स की बाबत। बिब्लिकल राइट्स उनके क्या है? सो जो तो ख्वाजा सरा बाय बर्थ पैदा हुए हैं, मां के पेट से ख्वाजा पैदा हुए हैं, मां के पेट से यूनिक पैदा हुए हैं, मां के पेट से जो है वो हिजड़े और खुसरे पैदा हुए हैं, बाइबल मुकद्दस उन्हें मुकाम बहुत बुलंद देती है, बहुत उत्तम दर्जा बाइबल मुकद्दस के अंदर उनका है। और वो दर्जा है क्या?
آئیے ذرا بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں. سو 3 قسم کے خواجے، 3 قسم کے یونیخ، 3 قسم کے ہجڑے خسرے کا بائبل میں خدا یسوع مسیح نے تذکرہ کیا. اور اب جسے میں انجیل کہتا ہوں، میں ہمیشہ یسایہ نبی کی کتاب کو یسایہ کی انجیل کہتا ہوں اور پرانے عہد نامہ کی انجیل کہتا ہوں. چلیے پرانے عہد نامہ کی انجیل کا مطالعہ کرتے ہیں. پرانے عہد نامہ کی انجیل ایزایہ، دا بک آف ایزایہ چیپٹر 56 فرسٹ ورس سے میں آپ کے لیے پڑھنے جا رہا ہوں. اور آج آپ کی سوچ کا رخ خدا بدلے گا اس حوالے کی وجہ سے. خداوند یوں فرماتا ہے، عدل کو قائم رکھو اور صداقت کو عمل میں لاؤ، کیونکہ میری نجات نزدیک ہے اور میری صداقت ظاہر ہونے والی ہے. مبارک ہے وہ انسان جو اس پر عمل کرتا ہے اور وہ آدم ذات جو اس پر قائم رہتا ہے، جو سبت کو مانتا ہے اور اسے ناپاک نہیں کرتا اور اپنا ہاتھ ہر طرح کی بدی سے باز رکھتا ہے. بیگانہ کا فرزند خداوند سے مل گیا اور ہرگز نہ کہے خداوند نے مجھے اپنے لوگوں سے جدا کرے گا. اور یونیخ، خواجہ سرا، ہجڑا، خسرا اور خواجہ نہ کہے دیکھو میں تو سوکھا درخت ہوں. دیکھو میں تو سوکھا درخت ہوں. خواجہ نہ کہے کہ میں تو سوکھا ہوں، میں تو بھانج ہوں، نہ میری بیٹی ہے، نہ میرا بیٹا ہے، نہ مجھ سے اولاد پیدا ہوئی ہے. کوئی خواجہ نہ کہے کہ میں سوکھا درخت ہوں، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے، کوئی اور نہیں، رب الافواج، رب العالمین، یہوہ خدا، حی القیوم خدا، میں یہوہ خدا یوں فرماتا ہوں. کیا فرماتے ہیں خداوند؟ غور سے سنیے، کیونکہ خداوند فرماتا ہے کہ وہ خواجے جو میرے سبتوں کو مانتے اور ان کاموں کو جو مجھے پسند ہیں اختیار کرتے ہیں اور میرے عہد پر قائم رہتے ہیں، وہ خسرے، وہ خسریاں، وہ ہجڑے، وہ کھدرے، وہ خواجہ سرا، خدا کلام کرتا ہے جو مرضی تمہیں لوگ نام دیتے ہیں، یونیخ جو مرضی تمہیں لوگ نام دیتے ہیں، اگر تو تم میرے حکموں پر عمل کرتے ہو اور یہ سیکچولی جو تم ہراس کیے جاتے ہو یا اپنی مرضی سے سیکس ورکر بنے ہوئے ہو، میں تم سے کہتا ہوں اگر تم میرے عہد پر قائم رہو، غور سے سنیے گا، اور بدی سے باز آؤ، گناہ سے باز آؤ اور ان بدکاریوں سے باز آؤ اور اپنی روش سے باز آؤ، اگر تو تم میرے حکموں پر عمل کرو اور میرے کواننٹ جو ہے، عہد جو ہے، میرے کواننٹ کے اوپر قائم ہوتے ہو، عہد کے اوپر قائم ہوتے ہو، تو میں کیا کروں گا؟ میں ان کو کیا کروں گا؟ میں ان کو اپنے گھر میں اور اپنی 4 دیواری کے اندر ایسا نام بخشوں گا جو بیٹوں اور بیٹیوں سے بڑھ کر ہوگا. یہ ہے اس کا ریزلٹ. پہلی بات خدا نے کہا کہ وہ یہ نہ کہے کہ میں سوکھا درخت ہوں. دوسری بات خدا نے کہا کہ اگر یہ بدی سے باز آئے تو میں انہیں اپنے گھر کے اندر خواجہ سراؤں کو اپنے گھر کے اندر ایک نام دوں گا، اور وہ نام نہ میں نے کسی اپنی بیٹی کو دیا نہ میں نے کسی بیٹے کو دیا. خواجہ سراؤں کے لیے خدا کہہ رہا ہے کہ میں وہ نام نہ اپنی بیٹی کو دوں گا نہ میں اپنے بیٹے کو دوں گا، وہ نام میں صرف خواجہ سراؤں کو دوں گا. سو آؤ آج تہیہ کریں، ان کے ساتھ ڈسکریمنیشن نہ کریں بلکہ ان کے ساتھ پیار کریں، کیونکہ خدا انہیں ایک نیا نام اور ایک نیا مقام اور ایک نشان بخشے گا، اور یہ مقدس ہیکل کے اندر ان کے نام لکھے ہوئے ہوں گے، جیسے 12 شاگردوں کے نام لکھے ہیں، جیسے 12 قبیلوں کے نام لکھے ہیں، ویسے ہی ان خواجہ سراؤں کے جو مسیح پر ایمان لائیں گے. ڈاکٹر جمیل ناصر صاحب نے بڑا خوبصورت بیان کیا ہے کہ خسرے، ہیجڑے اور ٹرانسجینڈر اگر خدا کے ساتھ وفادار رہیں گے اور یہ ان کی شناخت بحال ہونی چاہیے، انہیں سوسائٹی میں مقام ملنا چاہیے، ہمیں کسی کو جج نہیں کرنا چاہیے بلکہ ان کا شخصیت کی بحالی پر کام کرنا چاہیے، تاکہ یہ بھی خدا کی بادشاہی کے وارث ہیں اور ہمیں ان سے پیار محبت سے سلوک کرنا چاہیے.